इस जहालत पने से दूर रहेगा। क्यों ये जहालत पना, ये यहाँ पे ऐसा हो गया मुसलमानों में, कोई सट्टा लगा रहा है, कोई शराब पी रहा है, कोई और कुछ और कर रहा है अला वला। जी इनसे अलग हट के ये ऐसा काम कर रहे हैं तो नाकाबिल बर्दाश्त है। मेरा भाई है, उसे पेंशन मिले है, 90,000 रुपये पेंशन मिले। आपके भाई को? हाँ, अरे मैं एक मोहताज हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत? जी दुआ है आपकी हज़रत। आपका नाम? मेरा नाम ज़मीर हसन है। वैसे हैं? क्या नाम? ज़मीर हसन नाम है मेरा। जी जी। वैसे उस्ताद का नाम रखा हुआ है, एक वली है मेरा नाम। एक हाफिज़ अब्दुल रब साहब थे यहाँ, उन्होंने मेरा नाम, पहले मैं तिलावत करता था कुरान शरीफ की, तो उन्होंने मेरा नाम रख दिया था वली। मैं तो ये वली समझता ना वादा खार होता। खार मैंने नशे के हैं, कौन सा नशा है आपको? सही कह रहे हैं। और तबीयत ठीक है? जी भाई, बस फ़िलहाल तो मोहताज हूँ। अल्लाह आसानी फरमाए। ज़िंदगी चंद दिन का मसला है और चंद दिन का मेला है। अल्लाह सुब्हान व तआला हर बंदे का इम्तिहान लेता है। हाँ जी, बेशक हर तरह से लेता है। कि क्यों अल्लाह की जो दुनिया है ना, इसे बोलते हैं मैं एग्जामिनेशन रूम। और ये अल्लाह ताला दिखाता भी है कि इससे सीख, मैं ऐसा भी कर सकता हूँ। जी जी जी। कभी को हिदायत है कि मैं ऐसा भी कर सकता हूँ। कभी जवानी देकर, कभी खूबसूरती से, कभी माल और दौलत। अब मैं 2.5 साल से ऐसे ही मोहताज बैठा, बस ये मेरे घुटने जाएंगे ख़त्म हो गए बिल्कुल। बस अल्लाह अल्लाह है। आजकल की हवा ऐसी चल रही है कि औलाद जो है, बस आपको पता ही है। खैर, औलाद नाकारा। नाकारा ही समझ लो। जब माँ बाप पे ध्यान नहीं देती तो नाकारा ही समझ लो। और कुछ माहौल ऐसा हो गया, कुछ आमदनी, बच्चों की आमदनी आजकल मुसलमानों में कम है। मुसलमान जो है इस टाइम बहुत बेरोज़गार है। ऐसा क्यों? ऐसे यूँ है, एक तो इनकी जो बड़ी सलाहियत है, वो एक तो छोटे बड़े के पास बैठते नहीं हैं, इनको टाइम नहीं है, दीन से जुड़े हुए नहीं हैं, नमाज से जुड़े हुए नहीं हैं। कोई इनको समझा दे तो इधर को निकल के आ जाएगा, कोई जमात वाला आ जाएगा तो उधर को कट जावे कहीं कुछ। बस ये ऐसे ही इसका मसला है। तो इनको फिटकार है, खुदा की एक किस्म से फिटकार है। ये मैं नहीं समझ सकता ये क्यों है जी। बेरोज़गारी का बड़ा मसला हो रहा है आवाम के साथ में, और ख़ुसूसन आपने जिक्र किया मुसलमानों का, कि मुसलमान रोज़गार को लेकर बहुत ही तंगदस्त है। हाँ, ये वजह इसकी है कि वो अपने बुज़ुर्गों के साथ में नहीं बैठ पा रहा है। बैठ नहीं पा रहा, उनसे कुछ सीखता नहीं, वो कुछ हासिल नहीं करता, कुछ ये सर्विस में नहीं है। अच्छा, आपकी बात सुनकर मुझे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक याद आई, और आपने जिसमें फरमाया था कि ना, बरकतें तुम्हारे बड़ों के साथ है। देखो जी, बड़ों की अगर वो करोगे तो आपको अल्लाह ताला, या बड़े भी दुआ देंगे, अल्लाह ताला भी आपके साथ बहुत रहम करेगा, बहुत रहम करेगा। तो आपने फरमाया था बरकत आपके बड़ों के साथ है। तो मुझे इससे ये महसूस दिया, अगर बंदा अपने बुज़ुर्गों के साथ रहेगा, अपने बड़ों के साथ रहेगा, इस जहालत पने से दूर रहेगा। क्यों ये जहालत पना, ये यहाँ पे ऐसा हो गया मुसलमानों में, कोई सट्टा लगा रहा है, कोई शराब पी रहा है, कोई और कुछ और कर रहा है अला वला। जी इनसे अलग हट के ये ऐसा काम कर रहे हैं तो नाकाबिल बर्दाश्त है। बड़े गम की बात है, जबकि ये कौम ना इसलिए पैदा हुई तो सारी दुनिया को शराब कर सके। काफ़ी जमात के आदमी हैं, जुड़े हुए भी हैं, वो गश्त भी लगाते हैं, रोज़ वो भी करते हैं, जोड़ भी करते हैं, सब कुछ करते हैं। उसके बाद भी इनको इतनी तौफीक नहीं दे रहा, इतनी तौफीक नहीं हो रही कि ये सुधरने का नाम नहीं ले रहा। वही मैंने आपको बताया कि ना, दुनिया इम्तिहान की जगह है। तो कुरान ने इस बात का जिक्र फरमाया है, ला युगय्यिरु बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम, कि जो लोग अपनी फ़िक्र नहीं करती जो कौम, हम भी उसको संवारा नहीं करते हैं। देखो जी, ये तो अल्लाह की तरफ से अज़ाब है कि जब आदमी खूब ठोकरें खावेगा तभी वो सिम लेगा, इससे पहले नहीं सिमट सकता। तो यानी कि
اگر آپ اپنے بزرگوں کے ساتھ میں بیٹھ کر رہیں گے، مل کر رہیں گے، تو آپ جو کام 10 سال میں سیکھیں گے، بزرگوں کے ساتھ، بڑوں کے ساتھ، وہ کام آپ 1 سال میں ہی سیکھ سکتے ہیں. جی سکتے کیونکہ ہیں. جن کاموں کے اندر انہوں نے دھکے کھائے، جس حدیث کا میں نے ذکر کیا، اس کا یہی مفہوم مجھے لگ رہا ہے کہ آپ نے یہ فرمایا کہ جو برکتیں وہ آپ کو بڑوں کے ساتھ ہیں. بڑوں کے ساتھ ہی برکتیں لگی ہوئی ہیں. بڑے ہی ایک قسم سے آگے بڑھانے کے لیے ایک سادھن ہے، چلانے کے لیے ایک ذریعہ ہے. جب اگر بڑوں کی تم وہ نہیں کرو گے تو وہ ایک تمہیں راستہ نہیں بتا سکتا. جی. تو یہ جس میں آپ نے یہ فرمایا کہ برکت تمہارے بڑوں کے ساتھ ہے، اس کا عام مطلب ہے کہ جو چیز ہم 10 سال میں نہیں سیکھ سکتے ہیں، وہ چیز ہے نا 1 سال کے اندر ہی سیکھ سکتے ہیں اپنے بڑوں کے ساتھ رہ کر کے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کے 9 سال بیران ہونے سے بچ جائیں گے. ہاں، بڑوں کے ساتھ رہنے سے بڑا فائدہ ہے. چلیے ماشاءاللہ. اچھا، رہی بے روزگار کی بات، اور رہی جماعت والے آ رہے، اللہ والے آ رہے، سنوارنے کی کوشش کر رہے لیکن نہیں سنور پا رہے. مسجدیں بھی ہیں، بہت ہیں، کافی ہیں. اس کی میری نظروں کے اندر 2 بات آتی ہیں. اس میں جیسے میں نے آپ کے سامنے قرآن کی آیت کی ذکر فرمایا، اور جس میں اللہ نے فرمایا ہم نے اس قوم کی حالت نہیں بدلی جو قوم خود فکر نہ لینے جانتا ہو، اس کی ہم حالت نہیں بدلیں گے. اس کی حالت نہیں بدلے گی. اور اس میں دوسری بات ہے حرام سے نہ بچنا. حرام کی تو یہ ہے، دیکھو جی، ایک یہ سکہ ہے، سکہ جو ہے گورنمنٹ کی مہر ہے. یہ جو چھوٹا طبقہ ہے وہ یہ سمجھنے لگ گیا کہ اس میں حلال میں کی مہر نہیں لگ رہی، تو اس لیے وہ ادھر دھیان نہ دے کے، اسلام کی طرف دھیان نہ دے کے، وہ اس طرف دھیان کر رہا ہے کہ یہ دولت جو ہے اس میں کوئی وہ نہیں ہے، یہ آئے گی تو آ رہی، حرام کیا ہے چاہے حلال کیا ہے، بس اسے آنے سے مطلب پیسہ ہو چاہے جیسا ہو. کیسا ہو. یہی اب کچھ ایسا رول سا ہو رہا. اور جبکہ مسلمانوں کی شان نہیں ہے. نہیں، کیوں؟ حدیث میں تو یہ بھی لکھا ہے کہ جتنے بڑے بڑے مسلمان ہیں وہ زکوٰۃ نکال رہے ہیں، وہ زکوٰۃ اسے نہیں دینا پا رہے ہیں جو ان پہ جو اس سے واجب ہے. مان لو میں ہوں، میرا بھائی ہے، اسے پینشن ملے ہے، 90,000 روپے پینشن ملے آپ کے بھائی کو. ہاں، اور میں ایک محتاج ہوں، تو وہ بھی اگر وہ زکوٰۃ بھی اگر مسلمان، دیکھو مسلمان کو ہی دینا ہے، مسلمان سے ہی لینا ہے. زکوٰۃ زکوٰۃ بھی ہے، چاہے ہدیہ ہو، خیرات ہو، اگر وہ مسلمان کو دے رہا ہے تو وہ فرض ہے. اگر زکوٰۃ کی بات کی جائے تو زکوٰۃ صرف بندہ مسلمان کو دے سکتا ہے جو تنگ دست ہو، بے بس ہو، مسکین ہو، یتیم ہو. جی جی. اس کے علاوہ ہم اگر غیر مسلم کی بات کی جائے تو غیر مسلموں کو ہم مدد کر سکتے ہیں، امداد کر سکتے ہیں، اور کچھ نہیں. جی جی جی. امداد کے علاوہ ان کی ہر طریقے سے خدمت بندہ کر سکتا ہے. خدمت کر، لیکن جو اسلام کے ارکان ہیں، وہ جو اسلام نے اصول بتائے ہیں، وہ اسلام کو ہی، اسلام کے والوں کو ہی ادا کرنے پڑیں گے. چلیے ماشاء اللہ. بہت بہت یہی ایک حدیث کا فرمان ہے. جی جی. ہمارے شیخ الحدیث کی جو سب سے بڑی افضل کتاب ہے، شیخ الحدیث صاحب کی، کون سی؟ کیا نام ہے ان کا؟ میرا نام دھیان آ رہا ہے، ذہن سے میں ذرا فضائل اعمال کی بات کر رہے ہیں. جی، فضل اعمال کی. تو اس میں سب کچھ لکھا ہوا ہے. یہ کتاب جس کتاب کا ذکر کیا مولانا زکریا صاحب نے سہارنپور کے اندر لکھی تھی، مزار العلوم کے اندر. اور جو یہاں کے شیخ زکریا صاحب ہیں وہ انتقال ہو گئے، ان کا چلے گئے، اللہ کے پاس میں ہوں. تو بہرحال انہوں نے بڑے مسئلوں کی بات کی ہے اس کے اندر. تو یہ مسئلہ اس کے اندر باقاعدہ موجود ہے کہ بندے کو، مسلمانوں کو کہاں زکوٰۃ دینی چاہیے. تو بابا کا غم بڑا خطرناک ہے کہ کئی اعتبار سے انہوں نے ذکر کیا ہے، حرام اور حلال سے بچنے کی بات کہی ہے. اور ساتھ میں انہوں نے بات کی کہ مسلمان بے روزگار ہے، وجہ اس کی ہے کہ اپنے بڑوں کے ساتھ نہیں ہو پا رہے. اس لیے ہم مسلمانوں کو چاہیے اپنے بڑوں کی تعظیم کریں، ان کی عزت و آبرو کا خیال رکھیں، اور ساتھ میں جو بڑے لوگ ہیں ان کو بھی چاہیے کہ اپنے چھوٹوں کو سینے سے لگا کر کے رکھیں. جی بے شک، بالکل ایسے ہی ہونا چاہیے. اگر ایسے نہیں ہوگا تو یہ دنیا جو ہے، یہ مسلمان جو ہے، یہ بھٹکتا ہی رہے گا، یہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. میرا اپنا دعویٰ ہے، کیوں میں 64 سال کی عمر ہے میری کم سے کم، جی جی. اور مجھے تجربہ بھی ہے. اور گھر میں ہمارے، میرے باپ کے 10 بچے تھے، 6 بھائی، اب 4 بہنیں. انہوں نے 10 کے 10 کو پڑھایا. سب کو پڑھایا. جی. 3 تو سروس میں تھے، ایک ریلوے میں تھا، ایک ماسٹر تھا، ایک پروفیسر تھا. 2 تو اب بھی ہیں، ایک پروفیسر، ایک ماسٹر، اور ایک میں ہوں. میری نوکری نہیں تھی، بس پڑھے لکھے ماشاء اللہ. پڑھا لکھا میں ہوں، 5ویں تک میں
पहले हमारा बोर्ड का होता था, आखिरी बोर्ड था बस वो। क्योंकि आखिरी बोर्ड था आपकी उम्र में। जी, मेरी उम्र में मैंने सबसे आखिरी बोर्ड का मैंने ही दिया बस। अब तो इंटर हो गई वो, हैं अब तो इंटर कर दिया ना। कर दिया। हाँ, पर मैं क्यों, मेरा सेंटर लगा था बेरीबाग, यहाँ से सेंटर बेरीबाग लगा था हमारा, वो आखिरी था बस। इसके बाद 5वीं ख़त्म कर दिया था उन्होंने बोर्ड का। चलिए माशाल्लाह, इसलिए हमें चाहिए कि हम मिलजुल के साथ रहें। ये कौम एक इत्तेहाद की तरह है, और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान इसमें ये है, आपने फरमाया कि है ना, पूरी कौम एक जिस्म के मानिंद है, अगर एक उंगली के अंदर दर्द हो जाए तो पूरी कौम उससे लरजा जाती है। इसीलिए हम लोगों को चाहिए मोहब्बत और अक़ीदत के साथ में बड़ों को छोटा ख्याल रखना चाहिए और छोटे बड़ों का ख्याल रखें। चलिए माशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। कोई मेरे से गलती हो गई तो माफ़। आप दुआ फरमा दीजिए मेरे लिए, अल्लाह आसानी फरमाए, अल्लाह आसानी फरमाए।